अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैपिटल इनसाइड के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान मुज़फ़्फ़र आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज के प्रोग्राम में जैसा कि इस वक्त सूरत-ए-हाल गमगीर हो चुकी है। एक तरफ इस्लामाबाद पुलिस, सिंध पुलिस, पंजाब पुलिस और रेंजर्स और एफसी जो है वो तहरीक इंसाफ़ को रोकने की कोशिश कर रही है कि तहरीक इंसाफ़ इस्लामाबाद में दाखिल ना हों, और दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ़ के जो काफ़िले हैं वो इस्लामाबाद दाखिल हो चुके हैं। इस वक्त घमसान की लड़ाई जो है एक तरफ 26 नंबर चुंगी पर जारी है। इस वक्त इसके अलावा जो दूसरे काफ़िले, एक जो काफ़िला है मनसेरा से, दूसरा काफ़िला जनूबी पंजाब से जो है वो पहुंच रहा है और वो केपीके के काफ़िले में शामिल हो जाएगा। अब से कुछ ही देर कबल जो है मुज़ाकरात भी हुए हैं। इन मुज़ाकरात के हवाले से अपडेट भी आपको बताऊँगा। इन मुज़ाकरात में ये बात सामने आई है कि तहरीक इंसाफ़ के कुछ रहनुमा जो हैं वो मोहसिन नकवी, राना सनाउल्लाह और जो है अयाज सादिक से मिले हैं और उन्होंने इस पर गुफ्तगू की है कि उनके मुतालबात पूरे किए जाएँ। लेकिन मोहसिन नकवी, अयाज सादिक और राना सनाउल्लाह की जानिब से उनके मुतालबात पूरे करने के हवाले से यकीन दहानी नहीं की करवाई गई, और ये सबसे अहम जो मुतालबा था कि इमरान खान को रिहा किया जाए, जिस पर मोहसिन नकवी ने कहा कि ये मुतालबा पूरा नहीं हो सकता, ये अदालतों का फ़ैसला है। और जैसे आपको पता है कि अदालतें फ़ैसले कर रही हैं, तो जिस पर तहरीक इंसाफ़ की जानिब से कहा गया कि जब तक हमारा सबसे अहम मुतालबा जो है पूरा नहीं होता तो डेडलॉक बरकरार रहेगा। और उसके बाद तहरीक इंसाफ़ जो है वो इस वक्त मज़ीद है कि वो डी चौक ही पहुँचेगी। अब डी चौक कब पहुँचेगी उस हवाले से जो इक़दामात उठाए जा रहे हैं, यहाँ पर एफसी, रेंजर्स, सिंध पुलिस, पंजाब पुलिस तैनात की गई है। लेकिन इस तरह की पुलिस को जो 20,000 के करीब अहलकार अटक पुल पर मौजूद थे उनको भी पसपा किया तहरीक इंसाफ़ के कारकुनों ने। उसके बाद कट्टी पहाड़ी पर मौजूद थे, उनको भी पसपा किया। उसके बाद अब 26 नंबर चुंगी पर इस वक्त घुमसान की लड़ाई चल रही है, और 26 नंबर चुंगी पर तहरीक इंसाफ़ के जो कारकुनान हैं वो चाहते हैं कि वो डी चौक आएँ, जबकि तहरीक इंसाफ़ की लीडरशिप जो है वो चाहती है कि उनके आने से पहले ही मुज़ाकरात हो जाए और मुज़ाकरात कामयाबी के बाद इमरान खान जो है वो रिहा हो और वो वापस चले जाए। आपको पता है कि अगर इमरान खान रिहा होते हैं तो हुकूमत और ताकतवर हलके जो हैं उनके लिए समझ लें कि एक बहुत बड़ा नाकामी होगी, जिसकी वजह से हुकूमत चाहती है कि तेरी इमरान खान की रिहाई के अलावा इनके जो दीगर मुतालबात हैं उन पर गौर किया जाए। लेकिन जो है तहरीक इंसाफ़ का कहना है कि सबसे अहम मुतालबा, क्योंकि इस दफ़ा हमने देखा है कि बुशरा बीबी जो है, बुशरा बीबी भी लीड कर रही हैं, क्योंकि अली मीन गंडापुर साहब जो गुज़िश्ता 3 एहतजाज कर चुके हैं वो नाकाम हुए हैं, और इमरान खान की जानिब से भी कहा गया है कि आपके तीनों एहतजाज हैं वो नाकाम हुए हैं। हाँ, मुझे बताया नहीं गया, लेकिन ये चीज़ें जो हैं वो मैंने बाद में देखी, क्योंकि जब अली मीन गंडापुर साहब ने एहतजाज किया तो उसके बाद उन्होंने कहा तो मैं तो चाय पीने केपीके हाउस आया था, ये किया था, वो क्या, वो बहाने लगाए। अब मेरे साथ फैज़ मलिक जो कि पीटीआई बीट रिपोर्टर हैं वो मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं कि इस वक्त सूरत क्या चल रही है। एक तरफ तो लड़ाई चल रही है, दूसरी तरफ मुज़ाकरात भी चल रहे हैं। फैज़, ज़रा ये बताएं कि जो सूरत हाल चल रही है आगे होगा क्या? बहुत शुक्रिया उस्मान भाई। देखेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ एक तरफ तो इनके साथ एहतजाज कर रही है, एहतजाज में शरीक है, दूसरी तरफ ये है कि उनके मुज़ाकरात भी चल रहे हैं। मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ और हुकूमत दोनों की तरफ से ये इसकी तरदीद कर दी गई है कि मुज़ाकरात नहीं हुए। एक तरफ जो है हुकूमत अब चाहती है कि उनको एक जगह मुहैया की जाए, जैसा कि 26 नंबर पर एक मकाम पर, और वो यहाँ आकर बैठ जाएँ और फिर वो जो है आके उनकी बातचीत की जाए। मगर इस तरफ ये है कि धोखे देने वाली बात है, जैसे पहले हुकूमत उनके साथ करती आई है, और पीटीआई की क़यादत जो है, जो लीडरशिप है, अगर वो इस तरह करती है तो फिर अवाम में एक मरतबा फिर जो है वो मायूसी फैलेगी, क्योंकि बुशरा बीबी जो है वो खुद इसी वजह से क़यादत कर रही हैं, काफ़िले के साथ आ रही हैं, और उनका यही कहना है कि जैसे पहली मरतबा अली अमीन गंडापुर ने आकर को मुज़ाकरात की बात कहकर और कहा था कि कुछ दिनों में हमारे मामला ठीक हो जाएंगे, बल्कि दूसरे अच्छी खबरें मिलेंगी, दूसरे दिन ही इमरान खान साहब पर 2 से 3 मुकदमात और कर दिए गए थे और बाकी लीडरशिप गिरफ्तारियाँ शुरू हो गई थी। तो बुशरा बीबी इसी वजह से साथ आ रही हैं, और हुकूमत ये जो खबरें फैला रही है कि मुज़ाकरात उनके साथ हो रही हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई इस तरह के मुज़ाकरात हैं, क्योंकि पीटीआई की लीडरशिप ख़ास तौर पर जो बुशरा बीबी हैं उनका यही कहना है कि वो अगर इस हवाले से मुज़ाकरात जो हुकूमत कर रही है तो इस मुज़ाकरात में डेड लाइन यही है कि इमरान खान से पूछे बगैर कोई भी बातचीत नहीं होगी और उनकी रिहाई के आगे कोई बात नहीं होगी। देखें, जैसे कि फैज़ मलिक ने बताया कि इमरान खान के हवाले से ये कहा गया कि जब तक इमरान खान नहीं कहेंगे तब तक मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ेंगे, और इमरान खान की रिहाई जो है
وہ سب سے پہلے ہوگی، اس کے بعد دیگر جو مطالبات ہے اس کی منظوری کی بات کی جائے گی، اور وہی عمران خان خود ہی اس کی منظوری کی بات کریں گے۔ ساتھ اشفاق مغل صاحب موجود ہیں جو کہ اکانومی بھی کور کرتے ہیں، اور جیسے کہ ان کا جھکاؤ بھی دوسری جماعت کی طرف ہے، عمران خان کو یہ پسند بھی نہیں کرتے۔ انہی سے پوچھتے ہیں کہ اشفاق مغل صاحب ذرا یہ صورتحال بتائیں، جیسے روزانہ کی بنیاد پر اکانومی میں جتنے نقصانات ہو رہے ہیں، اور دوسری جانب اب تحریک انصاف کو وہ مذاکرات کی آفر کی جا رہی ہے، مذاکرات کے آفر کے ساتھ ان کو بہت سے بتایا جا رہا ہے ادھر بیٹھ جائے، وہ تو وہی جماعت اسلامی کی طرح وہ لیاقت باغ آئے، ادھر بتایا ادھر کا ڈی چوک کا گئے لیاقت باغ، اور وہاں سے 2 روپے بجلی بڑھوا کے گھر چلے گئے۔ تو ذرا یہ بتائیں گا۔ سب سے پہلے میں کلیئر کروں کہ ایز اے جرنلسٹ میرا کسی جماعت کے ساتھ کوئی وابستگی نہیں ہے، اور پرسنل اگر میرا تعلق کسی سے ہے تو وہ میری جو صحافتی زندگی ہے اس پر کبھی اثر انداز نہیں ہوا، اور کچھ ہمدردیاں ظاہر ہے بحیثیت انسان آپ کے کسی کے ساتھ ہوتی ہیں اور کسی کے ساتھ ہمدردیاں نہیں ہوتی ہیں، سب سے پہلے تو یہ بات ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ جو مظاہرے ہیں، مظاہرے آپ کو جو کچھ بھی نہیں دیتے، اس قوم کو کچھ بھی نہیں دیتے، خاص کر لاک ڈاؤن آپ کو کیا دیتا ہے؟ ابھی تک جتنے بھی لاک ڈاؤن ہوئے ہیں اسلام آباد میں ہی زیادہ تر ہوئے، اس کے علاوہ جو ہے وہ آپ کو اس طرح کے جو بلوے ہیں انہوں نے کیا دیا قوم کو؟ کچھ بھی نہیں دیا۔ میرا تو یہی خیال ہے جب تک اس ملک میں غیر یقینی کی صورتحال ختم نہیں ہوگی تو یہ صورتحال اسی طرح جاری رہے گی، اور غیر یقینی کی صورتحال کے لیے پہلا جو قدم ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے اندر جو ہے وہ سیاسی عدم استحکام نہ ہو، سیاسی استحکام ہو۔ سیاسی استحکام کے ساتھ جو ہے لوگوں کی جو اس کے بعد جو پالیسیاں بنے گی، حکومت جو پالیسیاں بنائے گی حکومت وقت، ان پالیسیوں پر ہی جو عام جو بندہ ہے وہ بھی اعتبار کرے گا، جو انویسٹر ہے وہ بھی اعتبار کرے گا، اور دوسری جو حکومتیں ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ ڈائلاگ میں آپ کو انگیج اس وقت کریں گی جب ان کو پتہ ہوگا کہ صاحب یہ بتائیں، جیسے کہ آپ نے انگیجمنٹ کا کہا، کہ آپ کو کیا یہی حکومت جو جس کا منڈیٹ ہی جعلی ہو وہ مذاکرات کرے، اور آپ ایک طرف تحریک انصاف کو بلوا کہہ رہے ہیں، تو تحریک انصاف اگر وہ اپنے مطالبات، ان کو منڈیٹ ملا تھا، اور آپ بھی اس کے گواہ ہیں کہ ان کو منڈیٹ ملا تھا، لیکن کہا جاتا ہے کہ 2018 کی بات کرتے ہیں، وہ چھوڑیں جی پچھلی بات کو، اب نیکسٹ چلے، صاف شفاف الیکشن ہونے چاہیے تھے کہ نہیں ہونے چاہیے؟ بالکل صاف اور شفاف الیکشن ہونے چاہیے، اس میں کوئی دوسری رائے ہے نہیں، لیکن ہم نے پاکستان کی تاریخ دیکھی ہے، چاہے وہ جو 77 کے الیکشن ہوں یا اس کے بعد آپ چلے جائیں جو 90s میں الیکشن ہوتے رہے، جو ہمیں نواز شریف کی 2/3 اکثریت ہم نے دیکھی 1997 میں، ان الیکشن کی بات کریں تو جو شفافیت ہے اس پہ بھی جو ہے وہ بہت بڑے سوال ہمیشہ رہے ہیں، اور یہ سوال جو ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ کم ہونے چاہیے، اس کا جو ہے وہ ڈینسٹی کم ہونی چاہیے، اور جو مداخلت کا عمل ہے سیاسی جو عمل میں وہ جو ہے وہ کم سے کم ہونا چاہیے۔ لیکن جو ہے وہ مظاہرے جو ہے آپ کو، اگر ہم نے 2014 کا دھرنا دیکھا، ہم نے 2017 کا لاک ڈاؤن دیکھا، ہم نے جو مولانا فضل الرحمان جب اسلام آباد آئے اس کا انجام بھی دیکھا، ہم نے جماعت اسلامی جب آئی اس وقت بھی ہم نے دیکھا، اس کا نتیجہ کچھ نہیں ہوا سوائے اس کے کہ لوگ جو ہے وہ خجل و خوار ہوتے ہیں، لوگوں کے لیے مشکلات پیدا ہوتی ہیں، کچھ لوگ جو ہے وہ اس دوران وہ اپنی زندگی کی بازی ہار جاتے ہیں، بے شمار مریض جو ہوتے ہیں وہ اپنی جان اس وجہ سے کھو دیتے ہیں کہ ان کو بر وقت جو ہے وہ علاج نہیں ملتا۔ بہت شکریہ اشفاق صاحب نے جیسے بتایا کہ نقصانات اور فوائد جو ہے وہ بتائے، لیکن یہ نہیں بتایا کہ اگر آپ جو منڈیٹ ہے کسی کا چوری کر لیں اور اس کو چوری کرنے کے بعد آئین میں ترامیم کریں، آئین میں ترامیم کے بعد عدالتوں سے فیصلے کروائیں، اور جو ہم نے اپنی زندگی میں، میں نے اپنی زندگی میں ایسی صورتحال کبھی نہیں دیکھی جس میں عدالتیں بھی فیصلے کر رہی ہیں پھر بھی لوگوں کو یقین نہیں ہے، دوسری جانب ترمیمیں ہو رہی ہیں اور مخصوص لوگوں کے لیے ہو رہی ہیں، اور ایکسٹینشن ہو رہی ہے، تمام تر چیزیں جو ہے وہ ہو رہی ہیں، لیکن جو ہے کوئی پوچھنے والا نہیں۔ اور اب احتجاج جب کر کے جب کسی میں احتجاج جہاں پر پہنچ گیا کہ اسلام آباد پہنچ گیا، تو اب ان کو مذاکرات کی آفر دی گئی، تو اب مذاکرات میں کیا پتہ، کیونکہ تحریک انصاف کی جو موجودہ قیادت باہر ہے ان پر بھی یقین کرنا بڑا مشکل ہے۔ اسی وجہ سے بشرا بی بی خود جو ہیں وہ اس احتجاج کو لیڈ کر رہی ہیں کہ اگر وہ جگہ لے لیتے ہیں تو پھر وہی حساب ہوگا ان کے ساتھ جیسے جماعت اسلامی کے ساتھ ہوا کہ وہ قیمتیں بجلی کی کم کروانے آئے تھے اور 2 روپے بڑھوا کے واپس چلے گئے۔ تو آج کے پروگرام میں ڈی چوک سے رانا عثمان کو، اشفاق مغل اور فیض ملک کو دیجیے گا اجازت، اگلے پروگرام میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔